नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली माशाअल्लाहु ला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह। बेशक सारा का सारा इल्म मेरे रब के पास है और जो उसने अता किया उसमें से मैं बयान करती हूँ। अल्लाह ताला मेरा बयान करना और आपका समाअत करना कबूल और मंजूर फरमाए। आज ज़िंदगी के एक अहम मसले पे हम गुफ्तगू करने बैठे हैं। अल्लाह ताला का ये एहसान है कि उसने टेक्नोलॉजी के ज़रिए हम लोगों को एक ऐसा ज़रिया दिया है कि हम आपस में बातचीत कर सकते हैं, अपनी बात पहुंचा सकते हैं। आज आपके सामने जो मैं बैठी हूँ ये अल्लाह ताला ने मुझे हिदायत दी, इस काबिल समझा कि मैं कुछ बोल सकूं। इतनी तो मेरी औकात नहीं, इतना अल्लाह ने मुझे नवाजा है अपने करम से, उसका रब का शुक्र है, एहसान है। इंसान की ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मराहिल आते हैं जब वो इंसान अपनी ज़िंदगी बदल लेता है। इंसान को ज़िंदगी बदलने के लिए कोई ना कोई एक मोड़ चाहिए होता है, कोई ना कोई एक जगह चाहिए होती है जिस जगह से वो अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करता है। हम जन्नती हैं या हम जहन्नुमी हैं, ये हमारा माँ के पेट में ही तय हो चुका है। चाहे हम कितने गुनाह कर लें, लेकिन अगर हमारे नसीब में जन्नत में जाने लिखा है तो अल्लाह हमसे कोई बड़ा काम करवा लेते हैं। और अगर हम कितने ही बड़े आलिम हो, लेकिन माँ के पेट में जहन्नुम लिखा है तो फिर जहन्नुम में जाने के लिए कोई बड़ा गुनाह सरजद हो जाता है हमसे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कितना बड़ा एहसान है, करम है। अपनी उन तमाम बहनों के साथ मैं बात कर रही हूँ, भाइयों के साथ बात कर रही हूँ जो हरम शरीफ जा चुके हैं, जो मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ज़ियारत के लिए सलाम पेश कर चुके हैं, कि हम उन लोगों में शामिल हैं जिन्होंने ग़िलाफ़े काबा को पकड़ा। आज जो मुल्क की सूरत हाल है वो दुनिया से मुख्तलिफ नहीं है। आज जो दुनिया में हो रहा है, हज़रत अली करमल्लाहु वजहो से किसी ने सवाल किया कि क़यामत कब आएगी, तो आप खामोश रहे। फिर पूछा कि दज्जाल कब आएगा, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब लोग हाथ मिलाना छोड़ देंगे, गले मिलना छोड़ देंगे और काबे का तवाफ मौक़ूफ़ हो जाएगा, तब समझो दज्जाल का ज़हूर होने वाला है। अब इसके अलावा अगर हम अपनी आम ज़िंदगी में देखें, आम मामलात में देखें, तो हमने ये 2 साल के इस कोरोना से क्या सबक पाया और क्या सीखा। क्या हमने घर में रह के सीरतुन नबी पढ़ी? क्या हमने घर में रह के कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ा? क्या हमने अपने बच्चों को अपने शौहरों के पीछे नमाज़ पढ़ा के आदी किया कि बेटा जमात से नमाज़ पढ़नी होती है? क्या हम औरतों ने बाकायदा नमाज़ें पढ़नी शुरू की? यकीन जानिए हम औरतों ने ही, हम औरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के जहन्नुम में सबसे ज़्यादा जो होंगे वो जहन्नुम में सबसे ज़्यादा जो होंगी वो औरतें होंगी। वो क्यों औरतें होंगी? क्योंकि एक तो वो शौहर की नाशुक्री होती है, शौहर की नाशुक्री के अलावा ग़ीबत वो सबसे ज़्यादा करती हैं। इसके अलावा और मज़ीद मामलात क्या है कि इतने हालात ख़राब पर भी हम ऑनलाइन शॉपिंग नहीं छोड़ रहे। हम ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं। जितना हमें सदका खैरात करना चाहिए हम उन कामों में लगे। उनसे पूछिए जिनके घरों से लोग बिछड़े हैं। करोना कुछ नहीं है, हमने कह दिया जी करोना कुछ नहीं है, पाकिस्तान वाले किसी चीज़ से नहीं डरते, लेकिन उनसे पूछिए जिनके प्यारे करोना में तड़प तड़प के अपनी ज़िंदगी खो बैठे हैं। उनसे पूछिए जिनके प्यारे उनसे पल में बिछड़ गए, 1 महीने 1.5 महीने पहले जिंदा हालत में मिले और फिर हॉस्पिटलाइज होने के बाद वो उनकी शक्ल भी नहीं देख सके और वो ज़िंदगी से चले गए। तो ये तमाम बातें हमें इस बात का सबक देती हैं कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत आनी है, कोई हयात नहीं रहेगा। और ज़िंदगी बदलने के लिए वक्त का मुअय्यन करना ज़रूरी नहीं है कि मैं 50 साल की हो जाऊँ या मैं 60 साल की हो जाऊँ या अभी मेरी उम्र ही क्या है। नहीं, जिस वक्त अल्लाह हिदायत दे दे उस वक्त ज़िंदगी बदल लेनी चाहिए। ज़िंदगी बहुत मज़ेदार है, ज़िंदगी बहुत मज़ेदार है, लेकिन इस मज़ेदार ज़िंदगी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये तमाम मज़े फ़ानी रखे हैं। असल मज़े जन्नत के मज़े हैं, असल मज़े जन्नत में मिलेंगे।
جب گاؤں تک کیے لگے ہوئے ہوں گے مخمل کے، بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں خدمت کر رہی ہوں گی، اور مردوں کو حوریں ملیں گی، اور اچانک اتنی حسین حوریں ماند پڑ جائیں گی، کیونکہ ان کے پیچھے ان کی بیوی آ رہی ہوں گی، وہ بیویاں جو اپنے شوہروں کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھتی ہیں۔ تہجد میں اپنے شوہروں کو اٹھائیے، خود اٹھیے۔ تہجد کی نماز ایک نفلی عبادت وہ ہے جو اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تہجد میں، حدیث قدسی ہے کہ تہجد میں اگر تمہاری آنکھ کھلے اور تم پھر دوبارہ سو گئے، آنکھ کھلی اور دوبارہ سو گئے، تو تم نے مجھ سے بے وفائی کی۔ لیکن اگر تہجد میں تمہاری آنکھ کھلی، تم اٹھے، تم نے میرا ذکر کیا اور اس کے بعد مجھ سے کچھ مانگا اور میں نے نہیں دیا، تو میں نے بے وفائی کی۔ تو اللہ تو بے وفا نہیں ہو سکتا نا، اللہ تو کسی طور پہ بھی بے وفا نہیں ہو سکتا۔ اللہ تو سب کچھ عطا کرنے والا ہے، بس مانگنے والے کا جذبہ جو ہے وہ اللہ رب العزت دیکھتا ہے کہ اس میں جذبہ کتنا ہے، اس کے اندر شدت کتنی ہے۔ آپ دیکھیں بچہ جب تک چیخ کے روئے نا، ماں دودھ کے لیے نہیں اٹھتی ہے، کر رہا ہوتا ہے ابھی دے رہی ہوں ابھی دے رہی ہوں، لیکن جب وہ چیخ کے رونے لگتا ہے تو ماں فوراً اٹھتی ہے اور کہتی ہے نہیں پہلے اسے دودھ دے دو۔ تو جب گڑگڑاہٹ میں شدت ہوگی تو وہ رب العزت ضرور ہمیں دے گا۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ رب العزت ہماری دعاؤں کو رد نہیں کرے گا اور ہم سب کے لیے دوبارہ خانہ کعبہ کے دروازے کھولے گا، اس وبا سے اور دوسری وباؤں سے بچائے گا۔ بہنوں، آج کا میرا پیغام صرف اور صرف آپ کے لیے یہی ہے کہ اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو نمازی بنائیں، تہجد کی نماز پڑھیں، نمازوں پر پرہیزگاری کریں، قرآن پاک پڑھائیں۔ ابھی ایک بزرگ کا انتقال ہوا ہے، تو پردہ رکھتی ہوں ان کے نام کا، انہوں نے اپنے انتقال سے ایک ہفتے پہلے اپنے شاگردوں کو کلام پاک پڑھاتے ہوئے کہا کہ آج ہم نہیں پڑھیں گے، آج میں تمہیں اپنا خواب سناؤں گا۔ فرشتوں، وہ جو طالب علم تھے، انہوں نے بڑے حیران ہوئے کہ استاد معظم تو کبھی کوئی بات ہی نہیں کرتے ہیں، آج خواب سنا رہے ہیں، شوق سے سننے لگے۔ تو استاد معظم نے خواب سنایا کہ میں نے دیکھا کہ میں مر گیا ہوں، اور مرنے کے بعد میں نے دیکھا کہ مجھے قبر میں لحد میں ڈالا گیا ہے، اور جب لحد میں مجھے ڈالا گیا تو ایک خوبصورت نوجوان میرے دائیں ہاتھ پہ آ کے کھڑا ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ایک اور خوبصورت نوجوان آیا، مگر وہ پہلے والے سے تھوڑا صحت مند تھا، وہ میرے پیروں کی طرف آ کے کھڑا ہو گیا۔ کچھ دیر میں منکر نکیر آئے۔ منکر نکیر کا حلیہ بہت خطرناک ہوتا ہے، ان کے 2 دانت نکلے ہوئے ہوتے ہیں جو زمین میں گڑے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے بال بہت لمبے ہوتے ہیں اور بہت خوفناک شکل وہ رکھتے ہیں۔ تو انہوں نے جیسے ہی سوال کیا، ابھی وہ جواب دیتے اس سے پہلے وہ جو تھوڑا صحت مند آدمی تھا، اس نے کوئی کاغذ پکڑایا اور کہا جاؤ یہاں سے۔ اب انہوں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ جو آپ کے دائیں بازو پہ نوجوان حسین کھڑا ہے، یہ فجر کی نماز ہے جو آپ ادا کرتے تھے، اور میں وہ قرآن ہوں جو زندگی میں آپ پڑھا کرتے تھے، اور ہم دونوں آپ کی شفاعت کے لیے قبر میں آئے ہیں۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے پہلی شفاعت نماز کی اور قرآن کی کیسے بھیجی۔ شوق سے جب پڑھیں گے ہم کسی چیز کو تو اس کا اثر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم قرآن کو اور نماز کو پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے گھر میں عبادت کریں۔ اللہ تعالیٰ اس کا صلہ ہمیں قبر میں جنت کے باغوں والی قبر دے گا۔ قبر بہت خطرناک گڑھا ہے میری بہنوں، بہت خطرناک گڑھا ہے۔ بس یہ سوچ لو قبر کی تیاری کرنی ہے۔ تیاری کیسے کرنی ہے؟ اپنی قضائے عمری ادا کیجیے، اپنی نمازوں کے ساتھ 20 رکعت روزانہ کی بنتی ہیں وہ ادا کیجیے، اس کے ساتھ تہجد کا اہتمام کر لیجیے۔ نہیں ہوتا ہے اللہ سے دعا کر کے سوئیے، اللہ مدد فرمائیں گے۔ زیادہ سے زیادہ سورہ اخلاص پڑھیے، قل هو اللہ احد کا بہت اجر ہے، اللہ بہت دے گا۔ اور قرآن ربی پڑھیں، چاہے ایک رکوع پڑھیں چاہے ایک لائن پڑھیں، اللہ اجر دے گا۔ میں آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی، آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔